जिंदगी में बस दिलों को जीतने का मकसद रखना, वरना दुनिया जीत कर सिकंदर भी खाली हाथ गया। सिर्फ दो लोग मुकद्दर वाले होते हैं, एक वो जिन्हें वफादार दोस्त मिलता है और दूसरी वो जिनके साथ माँ की दुआएं होती है। जो लोग तुम्हें तकलीफ में अकेला छोड़ दे तो जान लो कि अल्लाह ताला तुम्हारे काम का जिम्मा खुद लेना चाहता है। ज़हनी दबाव ये नहीं कि तुम अपना हाथ काट लो या लटक कर मर जाओ, बल्कि ज़हनी दबाव ये है तुम अपना सारा दिन हंसी खुशी गुजारो और रात को सोना पाओ और अपनी दोस्तियां महदूद करते जाओ। अंधेरे से मोहब्बत होने लग जाए और शोर से नफरत। तुम जिंदगी की इस मोड़ पर हो जहाँ तुम्हें पसंद तो बहुत कुछ हो मगर चाहिए कुछ भी नहीं। अपना मुकाबला किसी से मत करो, ना ही खुद को कमतर समझो। तुम जैसी भी हो बेहतरीन हो। गैर ज़रूरी तनकीद वो तलवार है जो सबसे पहले खूबसूरत ताल्लुकात का सर कलम कर देती है। बेटियों से मोहब्बत करना, इज्जत देना और इन्हें अपने जिगर का टुकड़ा कहना, ये भी मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, मेहनत का फल और मसले का हल रब देगा। ये मत सोचो कब देगा, जब देगा बेहिसाब देगा। खुश बात तो है तेरी बातों में जो बात यहाँ तक आ पहुँची। हम दिल से गए तुम दिल पर गया और बात खुदा तक जा पहुँची। जिंदगी का वक्फा निहायत कलील है, लेकिन अगर मुसीबत हो तो ये काफी तवील है। ये क़याम कैसा है राह में, तेरे ज़ौक़ इश्क़ को क्या हुआ। अभी 4 कांटे चुभे नहीं, तेरे सब इरादे बदल गए। बद्दुआ सिर्फ अल्फाज नहीं होती, जिसको दुख दो उसकी आह भी बद्दुआ बन जाती है और रब बहुत इंसाफ करने वाला है। मुझे पसंद है वो परिंदा बनना जो अपनी मौज में उड़ता है दुनिया से बेपरवाह, जो सिर्फ एक अल्लाह के सहारे हवाओं में उड़ता है इस यकीन के साथ कि मेरा अल्लाह मुझे कभी गिरने नहीं देगा। किसी का दिल दुखाने के बाद बेहतर होगा आप भी अपनी बारी का इंतजार करें। जो किसी के साथ ज़ियादती करके अपने लिए इज्जत चाहता है तो अल्लाह इसे अपने इंसाफ के ज़रिए ज़िल्लत देता है। उन लोगों से मत डरो जो अपना बदला लेना जानते हो, हमेशा उन लोगों से डरो जो अपना मामला अल्लाह पर छोड़ देने वाले हो। लोगों पर 3 एहसान करो, नफ़ा नहीं दे सकते तो नुकसान न दो, खुश नहीं कर सकते तो रंजीदा ना करो, तारीफ नहीं कर सकते तो बुराई ना करो। दुआ कभी रद्द नहीं होती, बल्कि वो अल्लाह के हाथ ज़ख़ीरा रहती है और बहुत बेहतरीन वक्त पर कबूल होती है। जिस उम्मत को कब्रिस्तान गुजरते वक्त मुर्दा को सलाम करने का हुक्म है, वो इतनी बेहिस हो चुकी है कि जिंदा को भी बगैर मतलब सलाम नहीं करते। हर इंसान अपनी जुबान के पीछे छुपा हुआ है, अगर उसे समझना है तो उसे बोलने दो। बाल सफेद करने में जिंदगी निकल जाती है, काली तो आधे घंटे में हो जाती है। वो कहते हैं पत्थर दिल रोया नहीं करते, इन्हें क्या खबर, पानी के चश्मे पत्थरों से निकलते हैं। औरत नाजुक होती है और मर्द सहजा, इसके बावजूद औरत मर्द का थप्पड़ भी सह लेती है और मर्द इसकी ऊंची आवाज भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। किसी गरीब को तंग मत कर, तेरी ताकत पैसा है, उसकी ताकत अल्लाह ताला है। सब्र रख बंदी, कमजोर तेरा वक्त है, तू नहीं है। दिल को बड़ा रखो, दिमाग को ठंडा रखो, आवाज को मीठी रखो, फिर कोई नाराज हो तो कहना। जिंदगी से इतना प्यार ना करो, ये किसी से वफा नहीं करती। मौत को कभी मत बोलो, ये किसी को धोखा नहीं देती। खामोशी तमाम सवालों का बेहतरीन जवाब है और मुस्कुराहट हर हालत का बेहतरीन रद्द अमल है। बोलना सबको आता है, बस किसी का दिमाग बोलता है, किसी का अखलाक बोलता है और किसी की जुबान।
ہمیشہ خوش رہنے کی کوشش کرے، اداس رہ کر بھی کون سے مسئلے حل ہوتے ہیں۔ دلوں میں رہنا سیکھیے، گھروں میں تو سبھی رہتے ہیں۔ زندگی میں آدھا دکھ غلط لوگوں سے امید رکھنے سے آتا ہے اور باقی آدھا دکھ سچے لوگوں پر شک کرنے سے آتا ہے۔ اخبار کی جھوٹی خبریں انسان خرید کر پڑھتا ہے اور قرآن کی سچی خبریں مفت میں بھی نہیں پڑھتا۔ آپ برداشت کرنا سیکھ جاؤ اور معاف کرنا سیکھ جاؤ تو ڈپریشن ختم ہو جائے گا۔ جب انسان اندر سے ٹوٹتا ہے تو باہر خاموشی ہو جاتی ہے۔ مانگو صرف اسی سے جو دیتا ہے خوشی سے اور کہتا نہیں کسی سے۔ بات صرف احساس کی ہے، کسی کو 2 پل میں ہو جاتا ہے اور کسی کو صدیوں بعد بھی نہیں ہوتا۔ ہر بات کو سنتی ہی یقین مت کر لیا کرو، کیونکہ جھوٹ سچ سے زیادہ جلدی پھیلتا ہے۔ سہنے والوں کو اگر صبر آ جائے تو کہنے والوں کی اوقات 2 کڑی کی رہ جاتی ہے۔ اللہ سے اس قدر قریب ہو جاؤ کہ تم دعا مانگو تو فرشتے آمین کہے۔ اپنے رب کو یہ نہ بتاؤ کہ تمہاری مشکل کتنی بڑی ہے، بلکہ اپنی مشکل کو یہ بتاؤ کہ تمہارا اللہ کتنا بڑا ہے۔ اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا۔ یہ وہ الفاظ ہیں جن سے انسان کی آدھی پریشانی دور ہو جاتی ہے۔ جو تکلیف اللہ کی یاد دلائے وہ تکلیف نہیں، نعمت ہے۔ لوگوں کے سامنے مسکراتی رہا کرو اور اللہ کے سامنے گڑ گڑاتی رہا کرو، کیونکہ دنیا مسکرانے والوں کو پسند کرتی ہے جبکہ اللہ پاک گڑ گڑانے والوں کو پسند کرتا ہے۔ والدین وہ درخت ہے جو پھل دے نہ دے سایہ ضرور دیتی ہے۔ جب تم نماز نہیں پڑھتے تو یہ مت سوچو کہ وقت نہیں ملا، بلکہ یہ سوچو کہ تم سے ایسی کون سی خطا ہوئی ہے کہ اللہ نے تمہیں اپنے سامنے کھڑا کرنا بھی پسند نہیں کیا۔ عبادت کے لیے فرصت کی نہیں، توفیق کی ضرورت ہوتی ہے۔ حالات مجھے کمزور کرتے چلے گئے اور میرا اللہ مجھے پہلے سے زیادہ مضبوط کرتا رہا۔ خاندانی بندی کو پریشانی کے وقت میں پلایا جانے والا پانی کا گلاس بھی یاد رہتا ہے، جبکہ کم نسل لوگوں کو دیا ہوا خون بھی یاد نہیں رہتا۔ 3 خوبیاں انسان کو باکمال بنا دیتی ہے: ٹھنڈا دماغ، میٹھی زبان، نرم دل۔ اللہ رب العزت ہم سب کو ان خوبیوں سے نواز دے، آمین۔ زندگی میں اپنا پن تو ہر کوئی دکھاتا ہے، مگر اپنا ہے کون یہ وقت بتاتا ہے۔ ہر کسی کو صفائی نہ دے، آپ انسان ہیں، جھاڑو نہیں۔ وقت اور سمجھ ایک ساتھ خوش قسمت لوگوں کو ملتی ہے، کیونکہ اکثر وقت پر سمجھ نہیں ہوتی اور سمجھ آنے تک وقت نہیں رہتا۔ احساس کے رشتے دستک کے محتاج نہیں ہوتی، یہ تو خوشبو کی طرح ہوتی ہے جو بند دروازوں سے بھی گزر جاتی ہے۔ رشتوں کا نہ ہونا اتنا تکلیف دہ نہیں جتنا کہ رشتوں کا ہوتے ہوئے احساس کا مر جانا ہے۔ رشتے اگر سچے ہوں تو انہیں سنبھالنا نہیں پڑتا، اور جن رشتوں کو سنبھالنا پڑے وہ کبھی سچے نہیں ہوتے۔ انسان وہ لڑائی کبھی نہیں جیت سکتا جس میں دشمن اس کے اپنے ہوں۔ انگلیاں اکثر وہی اٹھاتی ہیں جن کی اوقات نہیں ہوتے آنکھ ملانے کی۔ دوسروں پر کیچڑ اچھالنے سے پہلے اتنا یاد رکھیے کہ آپ بھی انسان ہیں اور غلطیوں سے پاک نہیں۔